अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, खुदा की शान देखें कि इमरान खान को गिराने वाले खुद मुंह के बल गिर रहे हैं। दो बड़े सियासी धमाके हुए, एक लाहौर के अंदर हुए और एक इस्लामाबाद के अंदर हुए। लेकिन पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि जो फ़ौज को मुश्किल में डाला जा रहा है और हुकूमत बार बार फ़ौज को मुश्किल में डाल रही है और एक इंतहाई अजीब व गरीब मुतालबा किया जा रहा है और ऐसे लगता है कि अब इनका बस चले तो ये पाँव पकड़ लें। मुतालबा ये है कि इमरान खान का जो मुकदमा है वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर चलाया जाए। इससे पहले बीसियों बार हम आपको बता चुके हैं कि किस तरह ख्वाजा आसिफ ने टीवी प्रोग्राम्स के अंदर आकर ये बात की कि जो मुकदमा है वो इमरान खान का वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर चलेगा, सीक्रेट एक्ट उसके ऊपर उस लागू होगा और उसके साथ साथ राना सनाउल्लाह की जो बयानात हैं वो सब रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। लेकिन हम आपको बदस्तूर ये बता रहे थे कि जो हमारे ज़राए जो कुछ बाखबर लोग हैं जिनसे बातचीत होती है वो ये कह रहे थे कि ऐसा कोई ज़हन कहीं किसी लेवल के ऊपर भी नहीं पाया जाता। और ना ही ये जब सवाल भी पूछा गया था एक दफ़ा राना सनाउल्लाह से कि क्या कोई ऐसी डिमांड आई है फ़ौज की तरफ से कि आप इमरान खान को उनके हवाले करें, तो उनका जवाब था कि नहीं, ऐसी तो कोई डिमांड नहीं आई है। लेकिन अब क्या हुआ है कि क्यों इतनी फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, क्यों इतनी पेचीदगी हो रही है, क्यों इतना इज़्तिराब है, इतनी बेचैनी है हुकूमती सफ़ों के अंदर कि इमरान खान कहीं वापस ही ना आ जाए। क्योंकि जो केसेस इमरान खान के ऊपर हुकूमत ने बनाए वो सारे वीक केसेस हैं और इमरान खान के जो वकला हैं उनको ये चीज़ बारहा ये बता चुके हैं कि उनके ऊपर जो भी केसेस बने हुए हैं वो सब बोगस हैं और वो सब उड़ जाएंगे। और बहुत सारी चीज़ें मैं आपको अभी भी बता दूं कि जो लोगों को ये लगता है कि काजी फाइज ईसा आकर इमरान खान को किसी मुश्किल से दो चार करेंगे, ये उनकी भूल है। काजी फाइज ईसा के दौर में शायद इमरान खान को रिलीफ मिलना शुरू होगा, रूल ऑफ लॉ की बात होगी। आजकल तो चीज़ें बड़ी डिस्टर्ब चल रही हैं, लेकिन बहुत सारे जो तहरीक इंसाफ के अंदरूनी हल्के हैं वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि उनको जो रिलीफ या इंसाफ मिलेगा वो काजी साहब के दौर में मिलेगा आकर। लेकिन अब ये जो हुकूमत की पेचीदगी है, हुकूमत की जो परेशानी है, ये समझ आती है। समझ इसलिए आती है कि उनके पास इमरान खान को काउंटर करने के लिए कोई भी जेन्युइन केस नहीं है। तो अब जी राना सनाउल्लाह ने एक दफ़ा फिर ये मुतालबा किया एस्टेब्लिशमेंट से कि इमरान खान का अगर सीक्रेट एक्ट के तहत और मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल ना हुआ तो फिर आप जितने भी जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो कभी आपको अमेरिका से मिलेंगे, कभी कहाँ से मिलेंगे। ये जो बार बार हुकूमत एक चीज़ को फोर्स कर रही है, पिंच कर रही है या इसकी यादहानी कर रही है, इसकी दो वजह। एक वजह तो ये कि हुकूमत खुद इस बात को तस्लीम कर रही है कि उनके पास इमरान खान को हराने के लिए कोई जेन्युइन केस मौजूद नहीं है। फिर हुकूमत इस बात को भी तस्लीम कर रही है कि इमरान खान को इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा इश्तियाल दिलवाया जाए, इमरान खान को ये कहा जाए कि तुम्हारा मुकदमा मिलिट्री कोर्ट के अंदर होगा और इसके बाद इमरान खान जो है वो रिएक्टिव होंगे और वो कोई ऐसी स्टेटमेंट जारी करेंगे जिसका उनको नुकसान होगा। तो ये एक मंसूबा हुकूमत की सफ़ों के अंदर पाया जा रहा है और ये सोचे समझे मंसूबे के तहत बार बार इस तरह की बात की जा रही है। और अब तो ये लहजा जो है वो एकदम एक रिक्वेस्ट के अंदर तब्दील हो गया। जो आज उनकी इस्तिदा थी राना साहब की, वो ये थी कि अब अगर ये ना किया गया तो उसके ये नताइज होंगे। कल तक ये वही लोग हैं जो ये कहते थे कि ये होगा और ये खारिज इम्कान नहीं है, ये होना चाहिए, ये होगा, हर सूरत में होगा। और अब वो लोग कहते हैं कि अगर ये ना हुआ तो इसके ये नताइज निकलेंगे। तो बुनियादी तौर पे वही एक फ्रस्ट्रेशन है और वही बेचैनी है कि इमरान खान के ऊपर हमने जो सियासी केसेस बनाए हुए हैं उसमें इमरान खान वापस आ जाएगा, वो छूट जाएगा। और अगर इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल हो जाता है तो वो बड़ा ज़बरदस्त होगा। इमरान खान की और फौज की जो है वो लड़ाई लगी रहेगी और हम बीच में से अपने आप को रेस्क्यू करने में कामयाब हो जाएंगे। तो ये एक मंसूबा है और आप बात मिनतों तरलों के ऊपर आई हुई है और पाँव पड़ रहे हैं कि आप खुदा का वास्ते इसको आप इसका ट्रायल करें और इसको आप संभालें, हमारे बस का ये रोग नहीं है। तो हुकूमत का ये एक तरह से एतराफ़ शिकस्त भी है। अब जो दूसरा मामला नाज़रीन वो बड़ा इसलिए इम्पोर्टेंट है चूँकि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो केस है इलेक्शन के हवाले से उसकी समाअत होनी है और ठीक उस केस की समाअत से कुछ घंटे पहले आसिफ जरदारी का ये बयान आना कि मैं इलेक्शन करवाऊंगा, जब मैं चाहूँगा तो इलेक्शन होगा, ये बहुत बड़ा अपसेट है। पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के मुंह के ऊपर इससे बड़ा कोई तमाचा नहीं हो सकता कि एक शख्स किस तरह से ऐसी बात कर रहे हैं। एक ऐसा मामला जो ऑलरेडी इलेक्शन का मामला जो है वो प्रेजुडिस है जो खुद सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहा है। इससे पहले मैं आपको दो और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स बताता हूं। एक डेवलपमेंट ये कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून में जो लॉबिंग है वो शुरू हो चुकी है। शायद खाकान अब्बासी ने भी अपनी लॉबिंग शुरू कर दी है
اور مفتاح اسماعیل کا ٹی وی کے اوپر آ کر یہ کہنا کہ جو وزیر اعظم کے مضبوط امیدوار ہیں یا جو اس ملک کو اس دلدل سے نکال سکتے ہیں وہ شاید خاقان عباسی ہیں. اور آپ کو ریسنٹ پاس کے اندر جو ان کی کچھ ڈیولپمنٹس ایسی نظر آتی ہیں، ان کی پارٹی پالیسی سے ایک طرح کا اعتراض برتنا اور اپنا ایک گروپ قائم کرنا، اس کے بعد بہت ساری ایسی باتیں کرنا جو ان کی پارٹی پالیسی سے یا اس لائن سے مطابقت نہیں رکھتی. اور آج اچانک سے یہ مفتاح اسماعیل کا یہ کہنا کہ وزیر اعظم کے جو مضبوط امیدوار ہیں یا جن کو بننا چاہیے وہ شاید خاقان عباسی ہیں. اس سے کیا میسج ملتا ہے؟ اس سے یہ میسج ملتا ہے کہ لابنگ ہر طرف شروع ہو چکی ہے، اور اس سے یہ میسج بھی ملتا ہے کہ نون لیگ کے اندر شریف خاندان کی اب جو بقا ہے وہ خود خطرے میں ہے، اس کا زوال ایک طرح سے شروع ہو چکا ہے. اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو آپس میں لڑ رہے ہیں، زرداری کا یہ بیان یہ نظام انصاف کے منہ کے اوپر اس لیے تماچا ہے کہ ایک معاملہ جو سپریم کورٹ جس معاملے کو لے کر پچھلے 3 ماہ سے پھنسی ہوئی ہے، چیف جسٹس خود پھنسے ہوئے ہیں، سینئر ترین ججز پھنسے ہوئے ہیں، پوری عدلیہ پھنسی ہوئی ہے، معذرت ایک طرح سے پوری پارلیمنٹ پھنسی ہوئی ہے، اور ایک شخص جو جس کے پاس کوئی عہدہ بھی نہیں ہے، جس کے پاس کوئی حیثیت نہیں، آئینی حیثیت نہیں ہے، وہ شخص پنجاب کے اندر بیٹھ کر یہ بات کرتا ہے کہ جب میں چاہوں تو الیکشنز ہوں گے. یہ کوئی اتنی معمولی بات نہیں ہے. یہ میرے خیال میں عمر عطا بنجال صاحب کو کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہونا چاہیے کہ ایک چیف جسٹس وقت کا سب سے طاقتور ترین آدمی، جس کے پیچھے آئین کھڑا ہے، جس کے پیچھے ادارے کھڑے ہیں، جس کے پیچھے ایک مضبوط مورل سپورٹ کھڑی ہے، عوامی سپورٹ کھڑی ہے، وہ شخص اگر الیکشن نہیں کروا سکتا اور اس کے برعکس ایک شخص ایک پارٹی کو جو چلاتا ہے، جو ایک سابق صدر ہے، اس کی محض کریڈنشل اس کے یہ ہیں کہ وہ ایک پارٹی جس کی سندھ کے اندر حکومت ہے اس کا وہ چیئرمین ہے، وہ اتفاق سے بی بی شہید کا جو ہے وہ خامد ہے، وہ بلاول کا ابا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ جب میں چاہوں گا تو اس وقت الیکشنز ہوں گے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اس ملک کو، پاکستان کا جو ملک ہے، یہ کیسے آپریٹ کرتا ہے، اس کا سسٹم کیسے چلتا ہے، یہ کتنا فیک ہے یا یہ کتنا سطحی ہے، یا کتنا یہ جو پاورفل ایک ایلیٹ ہے اس نے اس کو اپنے جبڑوں کے اندر جو ہے وہ پھنسا کر رکھا ہوا ہے، اس کو زد و کوب کر کے رکھا ہوا ہے. تو یہ بھی غلط نہ ہوگا. چیف جسٹس صاحب کو اب میرے خیال میں ایک پٹیشن تیار کر کے آصف زرداری صاحب کی عدالت کے اندر سبمٹ کرنی چاہیے کہ یہ 90 دن آئین کہتے ہوتے ہیں، تو آپ مہربانی کریں تو اس کے اندر کچھ گنجائش پیدا کریں. یہ ایک بہت مایوس کن اور افسوسناک صورتحال ہے. آئی تھنک کہ اس بات کے اوپر چیف جسٹس صاحب کو جو ہے وہ ایک سمن کرنا چاہیے، ان کو بلانا چاہیے کورٹ کے اندر، ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کے پاس ایسی کون سی گدڑ سنگی ہے کہ جو میں 3-4 مہینے سے الیکشن کروا رہا ہوں، میں اگر الیکشن نہیں کروا سکا تو آپ کیسے الیکشن کروا سکتے ہیں. ان سے پوچھنا چاہیے، کچھ ان سے ٹپس لینی چاہیے. ممکن ہے کہ زرداری کوئی ایسی ٹپس دے دیں کہ چیف صاحب بھی جو ہے وہ الیکشن کروائیں، اور پوری قوم جو اس وقت چیف صاحب کی طرف دیکھ رہی ہے، سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہی ہے، یہ معاملہ ایٹ لیسٹ تو حل ہو جائے. عمران خان کا بھی یہ بیان کہ آپ کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ داؤ کے اوپر ہے، تو شاید اس کے لیے وہ کر لیں. اب وہ زرداری صاحب سے پوچھ لیں کہ بھائی وہ کہتے ہیں کہ میں الیکشن کروا سکتا ہوں وہ کیسے کروا سکتے ہیں، ان کے پاس ایسی طاقت کہاں سے آئی ہے؟ تو کیا یہ وہی الیکشن کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ؟ تو پھر چیف صاحب کو کس چیز نے روک کے رکھا ہوا کہ وہ ان کو لٹکا دے اور ان کو کھڑکا دے؟ اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. خدا حافظ.